बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेलो फ्रेंड्स, उबैद बर्ड्स चैनल में आप लोगों का खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो बना रहा हूं, जैसे कुछ दिनों पहले मैंने आप लोगों से एक नुस्खा शेयर करा था, ठीक है, और कबूतर की गर्मी में किस तरह आपने तैयार करना है, उसे उड़ाना है, ठीक है। तो उस पर मैंने आपको एक वीडियो दी थी। तो एक भाई ने मुझे सवाल करा कि हबीब भाई, आपने जो खुराक बताई है वो दोबारा आप हमें बताओ, ठीक है। तो आपने खुराक में चंद चीज़ें बताई थी, तो आज मैं जो आपको खुराक कबूतर की शेयर करूँगा, तो इंशाल्लाह जो चीज़ें मैं आपको बताऊँगा, चाहे जितनी भी गर्मी आपके इलाके में क्यों ना पड़ रही हो, ठीक है, आप इस खुराक को बनाओ और अपने कबूतर पर लगाते रहो। इंशाल्लाह आपका कबूतर आपकी सोच से भी ज़्यादा अच्छी परवाज़ करेगा। और जिस तरह जो मैंने तरीक़ाकार बताया है, जो उड़ाने का, बिठाने का और उसको संभालने का, और उड़ान के दौरान जो आपने उसको पानी इस्तेमाल कराना है, वो सब मैंने अपनी पिछली वीडियो में गर्मी के तैयारी पार्ट 1 में आपको सब कुछ बता दिया था। तो आज ये गर्मी की बाजी की तैयारी पार्ट 2 है, ठीक है। तो इसमें मैं आज आप लोगों से खुराक शेयर करूँगा, और हो सकता है शायद इसी पार्ट के अंदर मैं आपको एक नुस्खा भी बता दूँ जो मेडिसिन वाला है, ठीक है। आपने जो कबूतर को एंड पे यानी लगाना है, और अगर आप ये खुराक खिला रहे हो तो फिर आपने उस नुस्खे को इस्तेमाल करो, तो इंशाल्लाह आपको इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलेगा, ठीक है। वीडियो लंबी हो रही है, तो हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। जिस तरह आपको बताया था कि आज खुराक बता रहा हूँ, टेम्परेचर के मौसम में यानी गर्म मौसम में आपने ये खुराक लगानी है, सर्दी के मौसम में इसका इस्तेमाल नहीं करना, ठीक है। तो सर्दी के मौसम में थोड़ी अलग होती है, गर्म मौसम में थोड़ा अलग होता है, ठीक है। तो आप सबसे लेने हैं बादाम, ठीक है। बादाम आप जितने आपके कबूतरों को खिला रहे हो, यानी स्टार्ट अगर आप कर रहे हो, तो ये जो खुराक बता रहा हूँ ये पक्की फिरतों की खुराक है, ठीक है। बिल्कुल आपने ये खुराक के बाद नुस्खा लगाओ, कबूतर उड़ाओ, अल्लाह के हवाले। इंशाल्लाह देखो ज़ोर लगा के आपका कबूतर बहुत अच्छी परवाज़ करके आएगा, ठीक है। क्योंकि ज़ोर भी तभी लगाएगा जब कबूतर में ताकत होगी। तो इंशाल्लाह ये खुराक से कबूतर में अच्छी वाली जान आ जाएगी। तो आपने करना ये है कि अगर आपने स्टार्ट किया है तो 3 बादाम पर कबूतर के लिए आपने लेने, आहिस्ता आहिस्ता आप 10 से 15 बादाम तक कबूतर को ले जाओ, ठीक है। बादाम की क्वांटिटी आप इसमें बढ़ा सकते हो, बाकी जो दूसरा सामान इसमें डलने वाला है वो आपने नहीं बढ़ाना, उसकी एक ही मिकदार रखनी है, ठीक है। तो आपने, यानी मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ आपको कि अगर आपने यानी 7 कबूतरों के हिसाब से, ठीक है, तो आप ले रहे हो 21 बादाम, ठीक है। 21 बादाम आपने भिगोने रात, तकरीबन रात को भिगो दो, यानी इतने भीगे देर होने चाहिए, 7 से 8 घंटे मस्त होना चाहिए, ठीक है, बादाम भीगा हुआ। और काजगी बादाम ले लो, वो ज़्यादा अच्छा होता है, जानदारी बादाम होता है, ठीक है। तो आपने बादाम भिगोने हैं, उसके साथ आपने एक मुनक्का भिगो देना है, ठीक है। और तीसरे नंबर पे जो चीज़ है पिस्ता, ठीक है, एक पिस्ता भी आपने उसी के साथ भिगो देना है। ये 3 चीज़ें आपने भिगो के रात को रख दी। अब अलग से आपने एक चम्मच लेना है जो खाने वाला होता है, चावल खाने वाला, ठीक है। तो एक चम्मच भर के आपने लेना है। 7 कबूतरों के लिए 4 मगज़ आते हैं, चारों मगज़ कहलाते हैं, ठीक है। ये भी ड्राई फ्रूट जहाँ मिलते हैं, बादाम पिस्ते वगैरह, उसी दुकान पे आप जाके बोलोगे मुझे चारों मगज़ दे दो, तो चारों मगज़ मिक्स आपको दे देगा, ठीक है। तो ये आपने बीज ले लेने, इसको भी आपने यानी एक कप में ये चारों मगज़ डाल देने। और एक आता है अर्क मक्कू के नाम से, ठीक है। अर्क मक्कू के नाम से एक अर्क आता है, स्क्रीन पे आप देख सकते हो। ये आपने उसके ऊपर जो ढक्कन लगा होता है, वो एक ढकना आपने ऊपर से डाल देना है। तो ये आपने दोनों चीज़ें, बादाम भी भिगो दिए, चारों मगज़ भी भिगो दिए। अब आपने बनाना किस तरह है इसको, सबसे पहले आपने काली मिर्च लेनी है। 7 कबूतरों के लिए एक अदद आपने काली मिर्च लेनी है, ठीक है। ज़्यादा नहीं लेनी, क्योंकि ये जो है इसका तरीका इस्तेमाल इस तरह कर लो, अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में ले रहे हो तो आपने इसको भी रात को भिगो देना है, ठीक है, बादामों के साथ। तो इसमें क्या होगा, इसके अंदर जो तल्खपन है वो कम हो जाएगा, और जो इसका अपोजिट यानी काम करेगी, ये हाजमा भी अच्छे से करेगी और तर भी रखेगी कबूतर को, ठीक है। लेकिन इसके अंदर से तलखी ख़त्म हो जाएगी, तो अगर आप रात को इसको भिगो दोगे, ठीक है। तो आप भिगो कर देना चाहो तो भिगो कर दे दो, अगर आप नहीं भिगोना चाहते तो आपने 1 से 2 लेनी है, ठीक है। अगर आप भिगो के दे रहे हो तो 3 से 4 भी ले लो, ठीक है। अगर इसमें एक आध बादाम आपका कड़वा भी आ गया तो ये हज़म करा देगी, जितनी क्वांटिटी इसके ज़्यादा करोगे काली मिर्च की। तो आपने 2 से 3 काली मिर्चें ले लेनी है, वो एक यानी दौरी में डाल देना जिसमें आप खुराक बनाओगे। 2 से 3 काली मिर्चें डाल दो, फिर ऊपर से आपने मोटी इलायची जो आती है, काली मोटी इलायची, उसके अंदर से आपने 3 बीज निकाल लेने गिनती के, ठीक है। ये आपने स्टार्ट में कम रखना है, और आगे चलते चलते जब फिर ताप की एंड पे पहुंच जाए तो आपने इसकी मिकदार को बढ़ा देना है, ठीक है। वो अपने हिसाब से बढ़ानी है कि कबूतर कहीं ऐसा ना हो ना कि आप अगर ज़्यादा तर्क करोगे, कबूतर टेम्परेचर में जल्दी बैठ जाता है, ठीक है। तो अगर खुराक अगर
زیادہ گرم ہو جائے وہ بھی نقصان دیتی ہے، کم گرم ہو وہ بھی نقصان دیتی ہے۔ تو یہ جو ہے موٹی الائچی، یہ ایک تو کبوتر کی ہارٹ بیٹ کو صحیح رکھتی ہے اور ساتھ ہضم بھی کرواتی ہے، اور یعنی کہ یہ بہت فائدہ مند ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اس کے کھول کے اندر سے 3 بیج سے سٹارٹ کرنا ہے، آہستہ آہستہ آگے یعنی 4 پھر 5 6 ہاف تک لے جانی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے اندر سے 3 بیج نکال کر ڈال دینے، 2 ایک کالی مرچیں لے لی، 3 بیج موٹی الائچی کی لے لی، ان کو اچھے سے کوٹ لو جب یہ کوٹ جائیں، ٹھیک ہے۔ پھر آپ اس میں جو ہے منقہ بھیگا ہوا تھا وہ بھی ڈال دو، پستہ بھیگا ہوا وہ بھی ڈال دو، منقے کو کھول کے اندر سے بیج نکال دو، ٹھیک ہے۔ منقہ ڈال دو اور ساتھ ہی آپ نے پستہ ڈال دینا ہے، اور آپ نے جو یہ چاروں مغز بھگوئے تھے یہ بھی آپ نے چھان کے، ٹھیک ہے، ان کو بھی آپ نے خشک کر کے، یہ ساری چیزیں چھان کے خشک کی جاتی ہیں پھر ڈالا جاتا ہے خوراک میں، ٹھیک ہے۔ تھوڑا سا خشک ہوا لگوا لو، خشک ہو جائے گا، پھر نہ ڈال کے ان کو اچھے سے آپ کوٹ کے ان کی یعنی بالکل جیسے خوراک بناتے ہو ویسے ہونا شروع ہو جائے تو پھر آپ نے اس میں ڈالنی ہے 5 عدد زرشک بھی بولتے ہیں، درشک بھی بولتے ہیں، یہ ٹھنڈی ہوتی ہے، تو یہ آپ نے 5 لے لینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر چھوٹی سی ڈنڈی لگی ہوتی ہے اس کی، یعنی وہ توڑ دینا پھر اندر ڈال دینا، اس کو بھی آپ نے رگڑ دینا ہے، اور پھر آپ نے اس میں شامل کرنے ہیں، اللہ بھلا کرے، یہ چاندی کے ورق، ایک کبوتر کے لیے ایک بڑا والا ورق لے کر، ٹھیک ہے، اور 2 کبوتر کے لیے انف ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کے اگر 7 کبوتر ہیں تو آپ 4 ورق لے لو، چاندی ورق چاندی، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ اسی کے اندر ڈال دو، بادام بھی ڈال دو، اچھے سے اس کو کوٹ کے تقریباً آپ کی یہ ساری چیزیں یکجان ہونے لگے تو آپ نے اس میں ایک چیز اور شامل کرنی ہے، گلوکوز، ٹھیک ہے۔ گلوکوز کا آدھا چمچ آپ نے بھر کے اس میں ڈال دینا ہے۔ تو پھر آپ نے کرنا یہ ہے، جب یہ آپ کی یکجان ہو جائے خوراک، پھر آپ نے اس میں ایک بادام کے جتنا یعنی تھوڑا سا اتنا سا آپ نے مکھن لے لینا ہے، ٹھیک ہے، گھر کا تیار کیا ہوا مکھن کسی سے مل جائے گائے کا تو وہ لے آنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ وہ مکھن آپ نے اتنا سا یعنی تھوڑا سا بادام کے جتنا وہ اسی خوراک میں آپ نے شامل کر کے اس کو یکجان بنا لینا رگڑ کے۔ جب یہ ساری خوراک کٹھی ہو جائے آپ کی تو آپ دیکھو گے یہ خود بخود یعنی ڈنڈا بھی چھوڑ دے گی اور نیچے جو آپ کی ہون دستہ ہے اس کو بھی چھوڑ دے گی، ایسی خوراک بنے، اور کوشش یہ کیا کرو خوراک بناتے وقت جب بادام آپ کوٹتے ہو اسپیشلی تب آپ ہلکا سا اس کو پانی کا چھیٹا لگایا کرو، ایک اسپرے بوتل رکھ لو جو سلون میں ہوتی ہے باربر شاپ میں، وہ یعنی اسپرے کر دیا کرو، 1 2 اسپرے کر کے پھر آپ اس کے اچھے سے اس کو اتنا بھی اسپرے مت کر دینا کہ وہ بالکل گیلی گیلی ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح آپ یعنی ہر چیز کو یکجان کر دو، جب آپ اس کو ہاتھ میں اٹھا کے ایسے کرو نا تو جیسے کوئی کریم وغیرہ نہیں ہوتی اس طرح یعنی تھوڑی سی ہارڈ اور بالکل یعنی سافٹ سے ایسے ہو جائے، بالکل سافٹ بن جائے، یعنی کہ بالکل ایسے ہاتھ سے آپ ایسے کرو تو وہ آپ کو لگے کہ اس کے اندر آپ کی انگلیوں میں کوئی دانہ محسوس نہیں ہو رہا، آپ کو جو بھی چیز ہے وہ یعنی ایسے آپ کو محسوس نہ کرائے، کریم جیسی ہو جائے، ایسی خوراک بنایا کرو کبوتر کے لیے۔ پھر آپ انشاءاللہ اپنے کبوتر کو یہ خوراک لگاتے رہو، انشاءاللہ جتنی بھی گرمی ہوگی نا آپ کا کبوتر پیچھے نہیں ہوگا، کیونکہ اس میں جو ہم نے چاروں مغز استعمال کیے ہیں یہ بہت زبردست چیزیں، ٹھنڈے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ زرشک استعمال کی وہ بھی ٹھنڈی ہوتی ہے، اور منقہ ہم نے استعمال کیا تو اس کو بھگو دیا، اس کی بھی تاثیر ٹھنڈی ہو چکی ہے، پستہ یہ بھی زیادہ گرم ہوتا ہے، اس کی بھی تاثیر کم کر دی، یعنی ساری جو چیزیں ہم نے استعمال میں لی ہیں اپنی خوراک میں وہ ساری چیزیں ہماری معتدل ہو چکی ہیں، کبوتر اپنا معتدل رہے گا۔ اگر کبوتر کو گرمی کے اندر اس کا ٹیمپریچر اور زیادہ گرم کر دو گے تو پھر آپ سمجھ لو کہ آپ کے کبوتر کا باہر گرنے کا بھی چانس ہوتا ہے، کیونکہ جو ہمارا پرندہ کا اصل ٹیمپریچر ہے میرے خیال سے 107 ہے کہ ایسے کچھ ٹیمپریچر میں بول رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو 107 باڈی ٹیمپریچر ہوتا ہے کبوتر کا، ٹھیک ہے۔ اس سے زیادہ اگر آپ بڑھاؤ گے اس کو 2 یا 3 بڑھانا ہے، اگر آپ زیادہ گرم چیزیں استعمال کرو گے خوراک میں بھی، اور پھر آپ نے کبوتر کو جو میں نے بتایا ہوا ہے پانی آپ کو، ٹھیک ہے، گرمیوں کی تیاری کے اندر کون سا پانی آپ نے لگانا ہے وہ لگاؤ گے تو سارا چیز آپ گرم کرو گے تو کبوتر کا باڈی ٹیمپریچر زیادہ اوور ہو جائے گا، تو کبوتر کو بخار ہو جاتا ہے، پھر کبوتر نہیں اڑتا، ٹھیک ہے۔ جیسے ہمارا باڈی کا ٹیمپریچر بڑھ جائے 104 پہ آ جائے تو ہم سے بیٹھا ہی کہاں جائے گا بھائی میرے، تو سیم یہی چیز ہوتی ہے کبوتر کے اندر، کبوتر کا باڈی ٹیمپریچر جو ہے 107 ہوتا ہے، تو وہ یعنی 2 سے 3 تک بڑھا سکتے ہیں، جیسے ہمارا یعنی کہ اگر 98 ہے 99 100 بھی آ جائے تو ہمیں اتنا فرق نہیں پڑتا، 100 سے اوپر ٹیمپریچر جائے تو پھر ہمیں بھی یعنی پریشانی ہو جاتی ہے۔ تو یہ سارا کچھ تھا ویڈیو میں، اگر ہم ڈیٹیل میں بیٹھ جائے تو بہت ساری باتیں ختم ہوں گی نہیں، ٹھیک ہے۔ تو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا ہو سکتا ہے اسی ویڈیو میں آپ لوگوں کو میں نسخہ بتا دوں، تو اس کے لیے ٹائم بچا نہیں ہے، 10 منٹ کی ویڈیو ہو چکی ہے، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو دوں گا، اس میں میں آپ کو جو ہے یعنی فائنل ٹچ جو نسخہ ہے آپ کا میڈیسن والا
जो आपने लगाना है टेम्परेचर के मौसम में वो आपको बताऊंगा। और मक्खन आपको जो बताया वो आपने हर सूरत खुराक में शामिल करना है, ठीक है। कबूतर जो है ये सारी चीज़ें इजीली हज़म करेगा। ये जो एक खुराक बताई है मैंने आपको कबूतर की, ये मेरी आजमूदा खुराक है और यही खुराक मैंने कबूतरों को टेम्परेचर में लगा के उड़ाता रहा हूँ। मेरी बैक पे चले जाओ, 4 साल पुरानी वीडियोज़ है, मेरा 4 साल से मेरा पुराना चैनल है, इसमें काफ़ी सारी वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी जो मैंने इसी चीज़ों को प्रैक्टिकल भी करके दिखाया है, ठीक है। तो मुझे अगर नज़र आ जाती है प्रैक्टिकल वाली वीडियो तो मैं वो नीचे लगा दूंगा, ठीक है। जहाँ मेरा टाइटल लिखा हुआ है इसको ज़रा होल्ड करोगे तो यहाँ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन खुलेगी, उसमें देख लेना कि टेम्परेचर की खुराक यानी शदीद गर्मी की खुराक, इस तरह से टॉपिक होगा, उसको खोल देना तो आपको नज़र आ जाएगी कि प्रैक्टिकल में मैंने ये किस तरह बनाई है। तो आप भी जाके प्रैक्टिकल की वीडियो देखो, तो बनाओ, इंशाल्लाह आपके पास भी रिज़ल्ट बहुत अच्छा रहेगा। तो उम्मीद करते हैं फिर अगली वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।